ई मरे लिखियलु आहे। पानी जा कतरा कतरा इंसान जे बदन में वेंदा ई लोहे महफूज मथे पहला थी लिखियलु आहे। रूह पंहिंजी पैदा न थी इन थी ई पहला थी फैसलो थी वियो आहे। पर इंसान जिन टाणे मां जे शिकम में अचे थो, 120 ॾींहं पुठियां इंसान मां जे पेट में इन जो आकार बने थो। मेडिकल साइंस पण चए थी, हदीस पण चए जे 4 महीने पुठियां इन जा आज़ा बने था। तंहिंजे बाद हिकिड़ो फ़रिश्तो अचे थो, नओ मौलूद जेको जनम ॾिने वारो, जंहिंजो आकार मां जे शिकम में मां जे पेट में बने थो। इन वटि हिकिड़ो फ़रिश्तो अचे अने इनके चए थो जो धरती मथे तोजा हेतिरा वरे, हेतिरी खोराक, हेड़ा अमल, ही अमल तोखे करे जाए। ई मरे अल्लाह जो हिकिड़ो फ़रिश्तो अची ने उनके अची ने चई वञे थो जेको उनजी शान जे लाइक़ हाणे एतिरी ज़िंदगी मुतयन आहे, केतिरा वरे रहणो आहे। पर अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिकिड़े हदीस पाक में अचे थो अमारो उम्मती मां बैन 60 इला 70, मुंहिंजी उम्मत जी उम्र 60 अने 70 जे विच में रहंदी। 1450 वरे पहला आका फरमाए विया 60 अने 70 जे विच में। अगर 1450 वरे जो पाण कैलकुलेशन करियूं, गणित करियूं तो मुसलमान जी उम्र ही है, एवरेज ही है, एवरेज गणे में अचे थी, एवरेज ही है 60 ने 70। हुजूर 63 वरे ज़ाहिरी दुनिया में विया। अहिड़ी रीते अगर कोई 100 ते पुजे तो कोई 40 वरे में दुनिया में जाती रुख़सत थी वञे थो। पर एवरेज जेको आहे नी 60 अने 70 जे दरमियान। हाणे 60 अने 70 वरे जी पंहिंजी जेको ज़िंदगी आहे, ऐं हमेशह हिकिड़ी ॻाल्हि सुणायां थो, गच्छी सां वारा त हमेशह सुणियो हुनो, कैसेट ढूंढी जाए जे ज़िंदगियूं टे ज़िंदगियूं, हिकिड़ी दुनिया जी ज़िंदगी, इन पुठियां बरज़ख जी यानी कब्र जी ज़िंदगी, इन पुठियां आख़िरत जी ज़िंदगी। दुनिया जी ज़िंदगी, कब्र जी ज़िंदगी, आख़िरत जी ज़िंदगी। दुनिया जी ज़िंदगी आके जो 60 अने 70 जे दरमियान, वधू में वधू 100, 102, 15 मौजूदा हालात ई दुनियावी ज़िंदगी। कब्र जी ज़िंदगी इन कना थी कई गुना वधारे। हैवर पान नेहरू था न कब्रस्तान में 100, 200, 500 वरे, ऐं अहिड़ियूं कब्रूं ॾिठियूं हुयूं हज़ार वरे जूनियूं। मदीने पाक में जन्नतुल मुअल्ला में जन्नतुल बकी में 1400, 1500 वरे जूनियूं कब्रूं। ई मरे दुनिया में 60, 70 वरे रिहाई, पंहिंजा 60, 70, 100 वरे जे अंदर ज़िंदगी गुज़ारियो आहियूं। ई 1000 वरे थी जा कब्र जे मेजारा लेटल आहिनि। इनकी पहला जो 1000 वरे की दुनिया में मारू कब्र में लेटल आहिनि। तो मतलब ही जो दुनिया जी ज़िंदगी कना थी कब्र जी ज़िंदगी वधारे ई साबित। अने आखिरत जी ज़िंदगी कुरान चए तो वल आखिरतु खैरुन व अबका, आखिरत की जिंदगी बेहतर पण आहे अने हमेशा रहे वाली है। दुनिया में मौत आवई, आखिरत में मौत नहीं अचे। दुनिया में जिंदगी पूरी थई, आखिरत की जिंदगी खत्म नहीं थिए। कब्र के मेजारा हिकिड़ो महदूद टाइम रहिजो आहे, क़यामत अचींदी, सूर फूंके में अचींदो अने कब्र जी जिंदगी पूरी। जेकी मण मुद्दत हुए 500, 1000, 2000, 5000 जेकी मण मुद्दत हुए कब्र जी जिंदगी पूरी अने उनके बाद आखिरत की जिंदगी शुरू थी। कितना वरे जंहिंजी कोई सीमा न है। हदीस पाक में अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता जिनका ने जन्नत अने दोज़खी जो हिसाब थी वेंदो, जन्नती जन्नत में हलाया वेंदा, दोज़खी दोज़ख में हलाया वेंदा। उनटाने हिकिड़ो जानवर जिनावर दुंबो घेटो पंहिंजी ॿोली में चवाजे, ई जन्नत अने दोज़ख जे विच में खणी अचींदा। घेटे खे फरिश्तो खणी अचींदो अने तकबीर विझी अने उनखे ज़बह करींदो। वताइला कुरेला ऐं अहले महशर ऐं जन्नतियो ऐं दोज़खियो सुनो, अॼु पुठियां मौत के मौत अचे थी, हाणे कोई मरे नहीं। जन्नती हमेशा जन्नत में, दोज़खी जे मथे खुलूद जे
ساتھ دخول دے ساتھ خلود ہوندو ہمیشہ دوزخ میں رہے والا ہمیشہ دوزخ میں رہندا انہی کو اڑا موت نہیں اچھی انہیں لکھوں کروڑوں وریں کی زندگی اللہ پاک جنتیے کے جنت میں جانا عطا کرے ہمیشہ جوان روندا گڈا نہیں تھی تندرست روندا بیمار نہیں تھی ہمیشہ سخت روندا کمزور نہیں تھی تو لکھیں کروڑے ورے کی زندگی اللہ تعالیٰ اہل جنت کے عطا کی ہے پہلو مدعو آنکھی چون کہ انسان نقصان میں خسارے میں کریلا ہے جب اللہ پاک چند بندہ 50-60 ورے کی زندگی تو جی دنیا میں آئے ٹھیک کرے گا ہن زندگی کے مدارہ آخرت تو بھتو تیار کر ہن دنیاوی زندگی کے مدارہ جنت تو سامان تیار کر چند روزہ زندگی میں نیک عمل کر قیامت کے بعد جنت میں لکھوں کروڑوں ورے سودی اللہ تعالیٰ تن کی نعمتوں کو کیا عطا کریں دو کہ انسان کتنا نقصان میں ہے آج دنیاوی زندگی میں ایڑو مست آئے کہ آخرتی ان کے کوئی پرواہ ایمان عمل صالح جی جے کہ زندگی نصیب تھیے اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پوچھیں تھا یا رسول اللہ ای الناس خیر ماروے میں خاصو مارو کہہ رہے پوچھے وارا صحابہ جواب دے وارا رسول اللہ ان میں تو کوئی شک نہ ہوئے جو حقیقت ہے اجو کو مارو ہے پاں پوچھو تو پنجو بائی بن جو نانگے دے ان کے خاصو لگن دو ان کے جے کاکو پیسے وارے سیٹ جو نانگے نے کاکو لاگ واگ وارے جو نانگے نے راجکارن میں جیسے لاگ واگ ان جو نانگے نہیں نے ہی مارو مکہ دا خاصو لگے کتنا ورے تھے آسی ان کے ٹھونٹنی میں وہ رکھوں تا میں جیتے تو یہ سوچ ہے پر ہیڈا سوال کرے وارا صحابہ جواب دے وارا رسول اللہ پوچھے کہ یا رسول اللہ ای الناس خیرون ماروے میں خاصو کی رہے حضور جو اللذی تعالی عمرہو و حسن عملہو خاصو مارو ہوئے جن کے اللہ عمر ودارے لنے انہیں اللہ پاک ان کے نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے جن کی عمر لمبی ہوئے عمل خاصا میں آقا چون دے ای انسان دنیا میں سروسریشٹ ہے انہیں رزلٹ اچھی ہوں عمر لمبی ہے پر نیک عمل کی توفیق نصیب نہ تھی ہے تو لمبی عمر کوئی کم جینا ہے اچھا کوئی اس صحابی پوچھیں یا رسول اللہ ای الناس شرن تو خراب مارو کے خاصو مارو تو آئیں چاہی دینا اسان جو ایمان ہے آئیں چاہ آن جو زبان میں جاتے نکلو اللہ جو قول ہی تھو مصطفیٰ چوئی کر گویا کہ اللہ پاک ہی کیا تو خراب مارو کے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں جا اللذی تعالی عمرہو و ساء عملہو جن کے اللہ تعالی عمر اوستا کا لمبی لینے پر زندگی میں ان وٹا خاصا عمل نہ تھیا رسول اللہ چہتا دو مارو خاصوں میں بلکہ انسانے میں منو میں خراب انسان ہوئے جن کے عمر اللہ پاک لمبی لینے پر نیک عمل کی توفیق ان کے نصیب میں تھی ترمذی شریف میں ایک واقعہ لکھے ہوا ہے مشہور ہے بنی سکے دعائیں سویا ہونا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک صحابی و حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے زمانے میں وہ سدا بھا ایکڑے ساتھے کلمہ پڑھی نہ مسلمان تھے مسلمان تھیا حضور سامنے کلمہ پڑھے تو صحابی خوش نصیب پانچوں لکھوں عبادتوں صحابین جے ہکڑو منٹ جن میں اللہ کے رسول جو دیدار نصیب تھو پانچی لکھوں عبادتوں ان مت قربان ایڑی مقدس سات ہے جو کو مومن کے حضور جو دیدار نصیب تھی وہ صحابی تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا وہ صحابی ہر موقع متے رسول اللہ کے ساتھ نیکی عبادت ہر چیز میں اچانک ان بوئے میں جاتی ہکڑو سہا ہکڑو بھا ہکڑی جنگ میں شہید تھی شہادت تھی ہن ہکڑو بارے اوپر پابند ہوا اللہ کے رسول جا صحابی ہوا نیکوکار ہوا سعادت مند ہوا 12 مہینہ بیا گزریا ان بادو بستر مرگ متے انتقال تھی
शहादत न थी विछाण मथे उन्हीं जो इंतकाल थियो। हजरत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ख्वाब ॾिठो, बोए भा जन्नत जे दरवाजे मथे उभा आहिनि। ये ख्वाब ॾिसे वारा सहाबी अने ख्वाब जी ताबीर बयान करे वारा ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर वटि आया, या रसूल अल्लाह हेड़ो ख्वाब ॾिठो है जेको के बोए भा जन्नत जे दरवाजे मथे भेगा उभा आहिनि ने जन्नत में जाती हिकिड़ो फरिश्तो आयो अने पाछड़ जेको वफ़ात थी जंहिंजी उनके जन्नत में पहला खणी वियो फरिश्तो अची ने अने पाछो ॿेयार आयो थोड़ी ख़बर पुठियां उनके पण जन्नत में जाना कोठी तो या रसूल अल्लाह असीं तो ये समझो था कि पहली जंहिंजो शहादत थी उनके तो शहादत की मौत नसीब थी है। शहादत की मौत वाले जो मर्तबो का वधारे है उनके अल्लाह ताला बेहिसाब जन्नत में दाखिल फरमाइंदो। पर हेॾा ॾिठे में ही आयो ख्वाब में जेको बाद में जंहिंजी वफ़ात थी है वो जन्नत में पहला वञे था अने शहीद जेको थिया आहिनि वो जन्नत में जाना बाद में वञे था फरिश्तो कोठे लाते। ई अलग अलग इनकी सोच है। इमाम ग़ज़ाली इहया उलूम में हिकिड़ो वाक़ियो लिखियो आयो, चवनि था हिकिड़ो बुज़ुर्ग ख्वाब में ॾिठे हजरत मोहम्मद बिन वासे अने मालिक बिन दीनार रज़ी अल्लाह ताला वो वली हुआ, जबरदस्त वली, पंहिंजे ज़माने जा जबरदस्त वली कामिल अने हिकिड़े अठवाड़ीअ जे अंदर ॿोन जो इंतकाल थियो, ॿोए पर्दो करे विया। वो बुजुर्ग इंतजार कनि थे भला नेरिया तो खरो ख्वाब में अचनि भला इन्ही जो हाल करो थियो ख्वाब ॾिठो जब फरिश्ता बारात जी शक्ल में जानी कीअं लाॾे बेरा अहिड़ी रीते बारात जी शक्ल में इन बोए अल्लाह के वली के जन्नत में कोठे वञनि था शान शौकत के साथ दूल्हा बनाए इन बोए वली के हजरत मालिक बिन दीनार के अने मोहम्मद बिन वासे के जन्नत में कोठे वञनि। जॾहिं जन्नत के दरवाजे ते पुगन तॾहिं फरिश्तो हिकिड़े के चयईं वो ख्वाब ॾिठे वारा वो पण अल्लाह जा वली हुआ। इमाम ग़ज़ाली लिखनि था आऊं विचार कयो ते ॾिसां भला जन्नत में पहली एंट्री कंहिंजी थिए थी, जन्नत में पहला केरु वञा था। ई शौक़ थियो मूंखे जुस्तजू आरज़ू अने तमन्ना थी जे नेरिया जन्नत में पहला केरु जो मौक़ो अचे थो। तो हजरत मोहम्मद बिन वासे बेगा जेको फरिश्ता हुआ वो चवंदा आई पुठियां रही, मालिक बिन दीनार के चवंदा आई अॻियां वञ। कि मालिक बिन दीनार वो हस्ती आहिनि जंहिंजो मज़ार हिंदुस्तान में जा रहा है तमिलनाडु में। उनके फरिश्तो चवंदा आई पहला वञो। वो बुजुर्ग ख्वाब ॾिसे वारो चवंदा आऊं फरिश्ते जो पुछियो भला ही खुलासो था करो बोए वली अहिड़ा इबादत गुज़ार अहिड़ा नेकोकार अल्लाह जा नेक बंदा वली कामिल पर हाणे पूरो थियो जे हिकिड़े के जन्नत में पहला कोठे विया आहिनि हिकिड़े के बाद में। सुन जा मुसलमानों वो फरिश्ता चयो जब मालिक बिन दीनार वटि जिंदगी में कपड़े जी खाली हिकिड़ी जोड़ हुई वो मडू गॾु न वञी हिकिड़ी जोड़ी अने मोहम्मद बिन वासे वो मडू रखियो ते वो मडू बस हिकिड़ी जोड़ी के कारण हजरत मालिक बिन दीनार की जन्नत में पहला एंट्री थी अने जे वटे वो मडू वञो न उनकी जन्नत में बाद में एंट्री थी। ये तर्क दुनिया हजरत उमर फारूक आजम जॾहिं अमीरुल मोमिनीन हुआ हदीस पाक में अचे तो जुमे जो ॾींहुं सहाबा इंतजार करिए था कि उमर ना आया मस्जिद भराई हुई है मस्जिद नबवी फारूक आजम जो इंतजार है। हजरत फारूक आजम आया थोड़ा मोड़ आया मस्जिद भराजी गई माण्हू इंतजार करिए था बने तो करे करे के इमाम पण मोड़ आती है बे कंहिंजी त हिम्मत न थी। हजरत अबू अयूब अंसारी रसूलुल्लाह दा मेज़बान उबा थी विया चए त उमर असीं तो दा नौकर नहीं हो कितनी बार थी तो जे इंतजार में माण्हू थकी जाए हेड़ो मोड़ो आवे। हजरत उमर फारूक आजम जी अखियों में जरा आंसू जारी थी गया अने चवंदा जे ए मेज़बान रसूल सुनी वञो कपड़े जी मड हिकिड़ी है अब
عبداللہ بن عمر جی ماں ای مونجا لوگڑا دھوتے سکائیں انتظار کیوں تے جو لوگنے جی مڈ سکے تو پیرے آنے مسجد میں جا رہا ہوں مسجد میں جا رہا ہوں نیرو انیا تھوڑا نیلا ہے ای پانجے بزرگیں آنے پانجے رسول اللہ دے نائبین آنے رسول اللہ دے خلیفین جی سادگی آنے سادہ زندگی آنے عاجزی آنے ان کے ساری جو یہ حال تو یہ ایکڑی کارن ہے جنت یہ دخول میں کارن کے جترو ودارے دنیا جے میں جارا مال و دولت ساز و سامان ہوں تو اترو ودارے حساب دینوں حضرت عمر فاروق اعظم کا یہ حال امام غزالی لکھو ہیں 12 ورے پٹھیا ان جو فرزند 2 ورے پٹھیا ان جو فرزند خواب میں ڈٹھے حضرت عمر کے 2 ورے پٹھیا شہادت کے 2 ورے پٹھیا ما فعل اللہ بک یا امیر المومنین اے امیر المومنین اللہ سے کیڑو سلوک